बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। ए अल्लाह, ए अल्लाह, ए पैदा करने वाले अल्लाह, ए रिज़्क़ देने वाले अल्लाह, ए गुमराही से बचाने वाले अल्लाह, ए जहन्नुम से बचाने वाले अल्लाह, ए जहन्नुम से बचाने वाले अल्लाह, ए आँखों को रोशन करने वाले अल्लाह, ए ज़िंदगी मौत का फ़ैसला करने वाले अल्लाह, आज तेरे हकीर फ़कीर बंदे बंदियाँ हाथ उठाए तुझसे मांगने के लिए आ गए हैं। ए अल्लाह, हम जानते हैं तू हमसे नाराज़ है, बेशक हम तेरे नाफरमान हैं, लेकिन ए मेरे अल्लाह, हम जानते हैं तेरी तरफ से ऐलान हो रहा है, आ जाओ मांगने, आ जाओ, हम आ गए हैं मौला। ए अल्लाह, आज बेशुमार लोगों ने तेरे सामने हाथ उठाए हैं। ए अल्लाह, आज बुरे फ़कीरों का मजमा आया है। तू वो वाहिद शहंशाह है जो फ़कीरों को देख के खुश होता है। दुनिया के बादशाह तो नाराज़ हो जाते हैं, लेकिन तुझसे ना मांगे तो तू नाराज़ होता है। तू कितना मेहरबान है मेरे अल्लाह, कितना रहीम है मेरे अल्लाह, कितना करीम है मेरे अल्लाह। ए अल्लाह, आज हम सब ने तेरे सामने हाथ उठाए हैं। आज हम तुझे राज़ी करना चाहते हैं। ए अल्लाह, एक प्यार तो तुमने माँ के दिल में डाला है, लेकिन तू तो 70 माँओं से ज़्यादा प्यार करने वाला है। तुझे तो हम जैसे गुनहगारों से भी प्यार है, तभी तू उनके गुनाहों पर पर्दे डालता है, उनकी कमियों को छुपाता है, उनसे दरगुजर करता है। तू कितना करीम है मेरे अल्लाह, तेरा कितना करम है मेरे अल्लाह कि तूने हमें मुसलमान बनाया है। ए अल्लाह, हम थक गए हैं, हमसे राज़ी हो जा। ए अल्लाह, अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका आज हमसे राज़ी हो जा। ए अल्लाह, हम तुझसे प्यार करते हैं, लेकिन हम गुनहगार हैं। हम तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करते हैं, लेकिन हम गुनहगार हैं। हम जानबूझकर गुनाह नहीं करते, लेकिन हो जाते हैं। फिर हम शर्मसार भी होते हैं, फिर तुझे राज़ी करने की मिन्नत भी करते हैं। ए अल्लाह, आज बहुत से लोग तुझसे फरियाद कर रहे हैं। ए अल्लाह, आज मान जा मेरे अल्लाह। ए अल्लाह, आज अपनी रहमत की आगोश में छुपा ले। ए अल्लाह, बेशक कायनात के चप्पे चप्पे में तेरे जलवे हैं, बेशक तू हमारी शेरग से भी ज़्यादा करीब है। ए अल्लाह, आज हम तुझे मना रहे हैं। अल्लाह, आज बहुत से हाथ तेरे सामने उठे हैं। ए अल्लाह, तेरी मिन्नतें कर रहे हैं, राज़ी हो जा मेरे अल्लाह। ए मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे रब, हमें अपनी रहमत की छाँव में जगह दे दे, हमारे गुनाह माफ़ कर दे। ए अल्लाह, हम तुझसे प्यार करते हैं, तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करते हैं। हम तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा से प्यार करते हैं। हम तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से प्यार करते हैं। हम तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नौकर बनना चाहते हैं, लेकिन अमल कोई नहीं, ये खाली झोली है। ज़िंदगी गुजरी नेक बनने की कोशिश की है, लेकिन नहीं बन सके। हमें माफ़ कर दे मेरे अल्लाह, हमें माफ़ कर दे। ए अल्लाह, हम तेरी दोज़ख नहीं सह सकते, हम रुसवाइयाँ नहीं सह सकते। बस आज तू हमें माफ़ कर दे। ए अल्लाह, हम तुझसे प्यार करते हैं, हम तेरी मोहब्बत में मर जाना चाहते हैं। इस दिल को गैरों की मोहब्बत में ना डाल मेरे अल्लाह। इस दिल में अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यार डाल दे मेरे अल्लाह। हमें दुनिया की रुसवाइयों से बचा। कब्र
محشر کی ذلت سے بچا، رسوائی سے بچا۔ اے اللہ ہم تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، ہمارے دلوں کو دھو دے۔ اللہ ہمارے دلوں کو اپنی محبت کے لیے چن لے۔ اے اللہ الفاظ ختم ہو گئے ہیں کہ کیا مانگوں، تجھے سارا پتہ ہے ہماری کیا ضرورتیں ہیں، ہماری کیا خواہشات ہیں۔ اے اللہ محشر میں ہمارے پردہ پوشی فرمانا، آخرت کی رسوائیوں سے بچانا، جہنم کی آگ سے بچانا، اپنے حبیب کے صدقے، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی آنسوؤں کے فیض ہمیں جنت الفردوس دے۔ اللہ جتنے لوگوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں ان میں جو بیمار ہیں ان کو صحت دے دے، جو قرض دار ہیں ان کے قرض ادا کر دے، دکھیوں کے درد دور کر دے، بچھڑوں کو ملا دے، روٹھوں کو منا دے، ٹوٹے دلوں کو آباد کر دے، ظلم و ستم کو مٹا دے، عورتوں میں پردہ زندہ کر دے، مردوں نوجوان میں پاک دامنی زندہ کر دے۔ اے اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے آج کے دن ہماری بے حساب مغفرت فرما، ہم پر رحم فرما، ہم کو بیماری سے نکال کر شفائے کاملہ عطا فرما، ہم سے ہر برائی ہر بیماری دور کر دے، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما، اور جو نافرمان اولاد کو فرما بردار بنا۔ اے اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو اچھا روزگار عطا فرما۔ اللہ یہ بابرکت رات ہماری زندگی مزید خوشیوں سے بھر دے، لو آنے والے دنوں میں خوشیاں عطا کر دے۔ ہم تھک گئے ہیں میرے اللہ، ہمارے نصیب میں وہ لکھ دے جس سے ہمارا دل خوش ہو۔ اللہ ہم کو ذہنی سکون عطا کر دے اور ہمارے معاملات آسان کر دے۔ اے اللہ ہمارے گھر والوں کی اور تمام امت مسلمہ کی تمام مشکلیں آسان کر دے۔ اللہ ہم تیرے کن کے منتظر ہیں، ہمارے تمام دعائیں قبول فرما، خالی ہاتھ نہ لٹانا میرے اللہ، سب کی آمین کے صدقے اس دعا کو قبول فرما لے میرے اللہ۔ اے اللہ جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، اور جو مانگنے سے رہ گئے وہ بغیر مانگے عطا فرما۔ دعا مانگ کر آگے شیئر کر دیں کہ اور لوگ بھی شامل ہو سکیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ اس کو لائک کرنا، شیئر کرنا اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔